बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, जो है पाकिस्तान की जो इस वक्त जो जो करंट सिनेरियो चल रहा है उसके अंदर पीटीआई को जो यके बाद दीगरे जो 2 दिन के अंदर अंदर जितने बड़े रिलीफ मिल गए हैं और ये एक्सपेक्टेशन से थोड़ा सा हट के है और ये बहुत बड़े रिलीफ हैं जिसकी वजह से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मोराल जो है वो ज़ीरो से हीरो में तब्दील हो गया है। और अब जो है उसको मेरे ख़्याल में जो अब उसको बैलेंस करने की हुकूमत कोशिश कर रहा है। तो आवाम के अंदर एक बहुत अच्छा और क्लियर कट मैसेज गया है कि भाई अब जो है इंसाफ का बोलबाला हो रहा है और तहरीक इंसाफ का जो एक सिनेरियो बना हुआ है उसको बड़ा बूम मिला है एकदम से 2 दिन के अंदर अंदर। और क्योंकि इंतहाई बड़े फैसले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में आए हैं, तो अब हुकूमत जो है वो बुरी तरह एक्सपोज हो चुकी है और वो गिल्टी फील कर रही है कि भाईजान ये तो हम जो है वो नंगे हो गए हैं। हमारा जो मामला जो थे, हमारा जो गठजोड़ था, हमने कौमी इदारों को जानिबदार करके अपने साथ में लाया था और हम तो एक्सपोज हो गए हैं। तो अब वो जो बेशर्मी जो है और वो जो सुबकी है उसको कम करने के लिए इन्होंने क्या किया है, अब इन्होंने खुन्नस निकालनी शुरू कर दी है। खुन्नस क्या निकाली है जनाब? जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो खातून लीडर है सनम जावेद। अब सनम जावेद जो है उसका कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड नहीं है। अब वो किसी भी सियासी ख़ानदान से ताल्लुक़ नहीं रखती। वो की एक वर्कर है, कप्तान को अपना लीडर मानती है। इसी के बिहाफ पे उसने जो है बहुत सारी कैंपेन्स में हिस्सा लिया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए काफ़ी हद तक काम किया। और जब 9 मई का वाक़या आया और वो प्रोमिनेंट और सुर्खियों में आई तो उसको फिर टारगेट बनाया गया, क्योंकि सनम जावेद की जो वीडियोस हैं वो कुछ वायरल हुई और उन्होंने ठीक ठाक वो तनकीद किया करती थी उस वक्त की हुकूमत पर, जो पीडीएम की हुकूमत थी, और वो काफ़ी नज़रों में आ चुकी थी। और अब वो जो मामलात हैं सनम जावेद को एक के बाद एक दूसरे केस के अंदर, भोंडे केस के अंदर जो है वो गिरफ़्तार किया गया। और अब जो वो गुजरांवाला का जो केस है वहाँ से उसको रिहाई मिली और अदालत ने उनको जो है वो जो है बाइज़्ज़त बरी किया। उसके अंदर जो कोर्ट का ये ऑर्डर था कि एक ही केस के अंदर, एक ही शिकों के अंदर जो है आप एक ही जो है वो टेरिटरी के अंदर दो दो मरतबा गिरफ़्तारी नहीं डाली जा सकती, ठीक है। और इस केस बिहाफ के ऊपर उनका केस जो है वो जो ख़ारिज कर दिया गया था। तो लिहाजा अब हुकूमत ने चाल चली कि जनाब उन्होंने टेरिटरी चेंज कर दी। अब वो जो केस था अब उनके ऊपर एक और डाल दिया अब एफआईए को उन्होंने वो बीच में शामिल किया और उसके अंदर उनकी गिरफ़्तारी डाल दी। और इस्लामाबाद से एफआईए की टीम जो थी, सनम जावेद साहिबा की जो फैमिली थी वो उनको रिसीव करने वहाँ पहुँची हुई थी, तो उनसे पहले एफआईए की टीम ऑलरेडी वहाँ पे मौजूद थी। तो जैसे ही वो बाहर आई तो उन्होंने जनाब वहाँ पे गिरफ़्तारी डाल दी। और आप अंदाज़ा करें कि उस लड़की का मोरल आप देखें कि वो ख़ातून जो है वो इतने अरसे के बाद वो रिहाई मिल रही थी उसको, और वो जो है वो खुश थी। और वो जब उसकी दोबारा उसको गिरफ़्तार किया गया उसी वक्त खड़े खड़े, सलसल पूरा जो टाइम था इस पूरे सिनेरियो में जब वो उसको गिरफ़्तारी उसकी की गई तो वो मुस्कुराती रही, ठीक है। और आप देखें कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के छोटी सी वर्कर का ये मोराल है तो उसका जो लीडर होगा उसका क्या मोराल होगा। अपने जो कीना और बुग्ज़ निकाल रहे हैं, बुग्ज़ इमरान खान के अंदर, वो कुछ भी करने को तैयार हैं। और अब ये देखें कि बुशरा बीबी की जैसे रिहाई मुमकिन थी, इमरान खान साहब जो को तो 90 मिलियन पाउंड या फिर 9 मई के केसेस के बुनियाद के ऊपर तो उनकी गिरफ़्तारी वो होना ही थी और कोई भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि खान साहब बाहर आएंगे। लेकिन बुशरा बीबी के बारे में अक्सर व बेशतर बल्कि 90% लोगों का यही ख्याल था, तज्ज़ियाती हलकों का, कि बुशरा बीबी को रिहाई मिल जाएगी। वो केसेस फैसले आए हैं, अब इसी के खुन्नस निकालने में उन्होंने ये फ़ैसला किया है जनाब
کہ بشرا بی بی کو بھی ہم نے آزاد نہیں ہونے دینا۔ اب انہوں نے کیا کیا ہے جناب کہ توشہ خانہ جناب فضول سا مقدمہ انہوں نے بنا کے اس میں جناب بشرا بی بی کی گرفتاری ڈال دی ہے۔ اب وہ کیس کیا ہے جناب، توشہ خانہ کو گڑا ہوا مردہ جو تھا، جو ڈیڈ کیس تھا، ٹھیک ہے، جس کے اوپر باعزت بری کر چکی ہے عدالت، اسی کے اوپر ایک اور شک ڈال کے انہوں نے کہا جی کہ 10 تحائف ہیں جو مزید نکل آئے ہیں جناب، جو بشرا بی بی نے خاتون اول کی سیٹ کے اوپر ہوتے ہوئے موصول کیے اور اس کو غیر قانونی طور پر اپنے پاس رکھ لیا، جس کے اندر کچھ گھڑیاں ہیں، کچھ زیورات ہیں، کچھ ہار ہیں، اور اس طرح کی وہ انہوں نے واردات ڈالی ہے، اور 10 کے قریب جو تحائف ہیں اب انہوں نے جو ہے اس کو اللیگلی طور پر جو ہے اپنے پاس رکھنے کی پاداش کے اندر بشرا بی بی کو انہوں نے گرفتار کر لیا گیا ہے۔ جب آپ کے پاس وہ تھیں، آپ کی کسٹڈی کے اندر تھیں، تو آپ نے اس کو بھی کیوں نہیں وہ انویسٹیگیٹ کیا؟ تو ان کا جواب یہ آتا ہے جناب کہ وہ ہمیں جو ہے سپورٹ نہیں کر رہی تھیں اور ہمارے ساتھ کوپریٹ نہیں کر رہی تھی اس کیس کے حوالے سے۔ تو بندہ پوچھے کہ یار ایک عورت آلریڈی آپ کی کسٹڈی کے اندر موجود ہے، اور وہ آپ نے اس کو جو ہے وہ قید کے اندر رکھا ہوا ہے، تو آپ لگے ہاتھ اس کیس کی بھی انویسٹیگیشن کر لیتے اس کے ساتھ۔ تو کوپریٹ ایک بندہ ہے ہی آپ کے رحم و کرم کے اوپر، تو کوپریٹ نہ کرنے والی تو بات ہی سمجھ میں نہیں آتی۔ رانا ثناء اللہ نے یہی بیان دیا تھا کہ اگر عمران خان صاحب رہا ہو جاتے ہیں تو ہم لیفٹ رائٹ سے کوئی بھی کیس بنا کے ان کو اندر ڈال دیں گے، ٹھیک ہے۔ تو اب یہ لیفٹ اور رائٹ سے کوئی نہ کوئی بھونڈا مقدمہ انہوں نے ڈالنا ہی ڈالنا تھا انہوں نے۔ اب وہ جناب عمران خان صاحب تو ویسے ہی وہ نہیں نکلنے والے تھے، تو اب انہوں نے کہا جی کہ ہم بشرا بی بی کو بھی نہیں نکالیں۔ معاملات چل رہے ہیں، اب بیسیکلی بات آ چکی ہے انا کے اوپر۔ اب انا ان کی جو ہے وہ ٹھنڈی ہونے کا نام نہیں لے رہی، ان کو ہر محاذ کے اوپر جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ دھوبی پٹکے مار مار کے ان کو چت کر رہی ہے، اور یہ جناب ان کی جو ہے نا وہ پت نکل آئی ہے معاملات کو جو ہے وہ ہینڈل کرتے کرتے، لیکن ان کے ساتھ ان سے جو ہے وہ پی ٹی آئی سنبھالی نہیں جا رہی۔ انہوں نے پی ٹی آئی کو ہر طرح سے دبانے کی کوشش کی ہے، ان کا نشان لے لیا، ان کے الیکشن میں جو ہے وہ شامل نہیں ہونے دیا، اور ظلم کیے، اریسٹ کیے، ابھی بھی لوگ اریسٹ میں ہیں، اور معاملات کو اور کھل کے جتنی بھی بربریت ہو سکتی تھی اور ہیومن رائٹس جو کی وائلیشن جتنی ہو سکتی تھی انہوں نے کی، چاہے مطلب کہ انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر پوری کی پوری اس کی جو ہے وہ بدنامی ہوئی ہے، اور پاکستان کی کہ یہاں پہ ہیومن رائٹس کے جو قوانین کا جو احترام نہیں کیا جا رہا، لیکن پھر بھی جو ہے بھائی عوام کی طاقت جو ہوتی ہے وہ عوام کی ہوتی ہے۔ عوام جس کو مینڈیٹ دے گی نا، وہ عوام کی طاقت جو ہے آپ اس کو دبا نہیں سکتے۔ یو ہیو ٹو ایڈمٹ دیٹ، اور یہ اس بارے میں حکومت جو ہے وہ جتنی جلدی ہوش کے ناخن لے، یہ اس کے لیے اتنا ہی بہتر ہے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی ناظرین، ملتے ہیں اگلی ایک نئی اپڈیٹڈ ویڈیو میں، اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا، تاکہ ہر آنے والی جو ہے بریکنگ نیوز آپ کو جلد سے جلد آپ کو دیکھنے کو مل سکے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔